अस्सलाम वालेकुम। मशरक डिजिटल के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ युसरा शाहिद और मैं हूं मोहम्मद शेवैस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइन। रुकन सूबाई असम्बली कर्नल रिटायर्ड अयूब खान गादी डेरे पर फायरिंग में जख्मी, 4 अफराद जहां बाग। मानावाला, लोधरा, विहाड़ी, उकाड़ा, नारंग मंडी, अलीपुर चट्ठा, जड़ावाला, कमालिया में ऑपरेशन बनियानुल मसूस की शानदार कामयाबी की खुशी में पाक फौज के हक में पुरजोश नारेबाजी भी की गई। पहाड़ियांवाला में जमात इस्लामी की मुल्क की मेंबरशिप ड्राइव का आगाज कर दिया गया। 50 लाख नए मेंबरान बनाने का हदफ मुकर्रर। असिस्टेंट कमिश्नर जंग रब नवाज चढ़र का अड्डा बाग में जारी ब्यूटिफिकेशन स्कीम का दौरा, जारी तरक्याती कामों की रफ्तार का जायजा लिया। सोसाइटी ऑफ सर्जन्स लाहौर चैप्टर की तकरीब हल्फ बर्दारी। 9 मुंतखब ओहदेदारान से सूबाई वज़ीर सेहत सलमान रफीक और प्रोफेसर अब्दुल हमीद चौधरी ने हलफ लिया। चिन्योट में फूड सेफ्टी टीमों की कार्रवाई, 96 लीटर नाकिस जूस तल्फ, जालसाजी पर मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। काला शाह काकू में मोटरसाइकिल और रिक्शा में तसादम, 2 अफराद जहां बाग, 1 शदीद जख्मी। जाली मौत का ड्रामा बेनकाब, 18 साल से मफरूर इश्तिहारी गिरफ्तार, मुलजिम ने अपना जाली डेथ सर्टिफिकेट भी बना रखा था। और BBC की जानिब से पाबंदी का शिकार गजा डॉक्यूमेंट्री ने बाफ्टा अवार्ड जीत लिया। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। घर हो वहाँ, सुकून का तहफ़्फ़ुज़ हो जहाँ, अजवा सिटी लालिया। अल्हम्दुलिल्लाह, शेखोपुरा, खानेवाल, साहिवाल, पाकपतन, आरिफवाला में शानदार कामयाबी के बाद अब लालिया में एक बेमिसाल हाउसिंग सोसाइटी अजवा सिटी लालिया, खास उनके लिए जो बरवक्त सरमायाकारी की अहमियत को जानते हैं, जहां खूबसूरत मेन गेट, 80, 40 और 35 फीट के कुशादा कारपेटेड रोड्स, ग्रीन बेल्ट्स, स्ट्रीट लाइट्स, बिजली, ग्रैंड जामिया मस्जिद, कब्रिस्तान, बाउंड्री वॉल, इंटरनेशनल मयार का स्कूल, खूबसूरत पार्क्स, प्ले एरिया, कम्युनिटी क्लब, सीवलेज, कमर्शियल मार्केट, 24/7 सिक्योरिटी और जदीद सहूलियात से आरास्ता लालिया शहर की पहली हाउसिंग सोसाइटी, जहां 3, 5, 7 और 10 मरला के रिहायशी व कमर्शियल प्लॉट्स 15% एडवांस से बुकिंग करवाएं और 25% अदायगी पर कब्जा हासिल करें। 3 और 4 साल की आसान माहाना अक़सात में तरक्याती काम तकमील के आखिरी मराहिल में। अजवा सिटी, 2 किलोमीटर लालिया झंग रोड। मोबाइल 0308 8470 555। A project of Ajwa Builders। वेलकम बैक टू मशरक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर। रुकन सूबाई असम्बली कर्नल रिटायर्ड अयूब खान गादी फायरिंग में जख्मी, 4 अफराद जहां बाग, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। कमालिया से नजमुल हसन बाबर के मुताबिक थाना रजाना के इलाके चक 184 गावबे में मुखालफिन की साबका रंजिश पर फायरिंग का अफसोसनाक वाकया पेश आया है। फायरिंग के नतीजे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MPA रिटायर्ड कर्नल अयूब खान गादी जख्मी हो गए, जबकि 4 अफराद जैगम अब्बास, नदीम, हक नवाज और खालिद दाद जहां बाग हो गए। जख्मियों में शहबाज रियाज शामिल हैं, जिन्हें फौरी तौर पर DHQ अस्पताल टोबा टेक सिंह मुंतकिल किया गया। वाक़े की इत्तला पर DPO टोबा टेक सिंह, DSP सदर सर्कल, SHO थाना रजाना, SHO थाना सिटी टोबा समेत भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। IG पंजाब अब्दुल करीम ने अयूब गादी के डेरे पर फायरिंग के वाक़े का नोटिस लेते हुए RPO फैसलाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारने शुरू कर दिए हैं। मुल्क भर की तरह मानावाला में भी ऑपरेशन बनियानुल मसूस की शानदार कामयाबी की खुशी में एक पुरवकार रैली निकाली गई, जिसमें शहरी और सियासी समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मशरक डिजिटल के नुमाइंदे मुस्तफ़ा मलिक के मुताबिक रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा इमरान वाद, MPA चौधरी महमूद अल हक और साबिक MN इरफान डोगर ने की। रैली के शुरका ने हाथों में कौमी परचम उठा रखे थे और पाक फौज के हक में परजोश नारेबाजी भी की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर और दीगर मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि ऑपरेशन बनियानुल मसूस की कामयाबी मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए एक अहम संग मील है। कौम अपनी अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ खड़ी है। जिला इंतजामिया लोधरा का मार्का हक बनियानुल मसूस के सिलसिले में मेगा इवेंट म्यूनसिपल स्टेडियम के जश्न फतह में पाक अफवाज को शानदार अंदाज में खराज तहसीन पेश किया गया। लोधरा से जलीलुर रहमान के मुताबिक जिला इंतजामिया की जानिब से पाक अफवाज की शानदार कामयाबी की पुरवकार तकरीब यादगार बन गई। जश्न फतह में नामवर सराइकी गुलकार अजमल साजिद, सब्तैन अजमल और इरम सियाल ने अपने फ़न का मुजाहरा किया। गुलकारों और फनकारों ने अपने फ़न का मुजाहरा करके खूब दाद समेटी। जश्न फतह में शानदार आतिशबाजी का भरपूर मुजाहरा भी किया गया। शहरियों फैमिलीज की बड़ी तादाद ने जश्न फतह में शिरकत की और पाक अफवाज के हक में नारे लगाए गए। फिजा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फल की गाफ नारों से गूंजती रही। फेस्टिवल में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तैयब, लियाकत अली गिलानी और दीगर मौजूद थे। फेस्टिवल के इख्तिताम पर शहरी आतिशबाजी से खूब महसूस हुए। मार्का हक की शानदार कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर जिम्नेजियम योगा क्लब विहाड़ी के ज़ेरे एहतमाम बल्दी हार के बैर खसूसी योगा सेशन और हुब्बुल वतनी रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें योगा क्लब के मेंबरान, नौजवानों
और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। विहाड़ी से मुजाहिद हुसैन जट के मुताबिक प्रोग्राम का आगाज़ खसूसी योगा सेशन से हुआ, जिसकी क़ियादत योगा मास्टर हाफिज सालिया मोहम्मद ने की। बाद अज़ान सदर जिम्नेजियम योगा क्लब इशफाक हुसैन हंजरा की क़ियादत में रैली निकाली गई। रैली के शुरा हाथों में कौमी परचम उठाए हुए थे और पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद के फलक शुगाफ नारे लगाते रहे। रैली के अख्ताम पर मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खसूसी दुआ भी की गई। ओकाड़ा में मार्का हक फैमिली फेस्टिवल की रंगारंग तकरीब, पाक अफवाज को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश। नामवर फनकारों के साथ साथ मकामी परफॉर्मर्स ने समा बांध दिया। मशरिक डिजिटल के महबूब कादरी के मुताबिक कमिश्नर साहिवाल डॉक्टर आसिफ तुफैल, डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद, MNA चौधरी रियाजुल हक जज, मेंबरान सूबाई असम्बली चौधरी गुलाम रजा रबेरा और चौधरी इफ्तिखार हुसैन चच्छर और आर्मी अफसरान ने फेस्टिवल में शिरकत की। साबिक MNA राव मोहम्मद अजमल, जिला इंतजामिया समेत दीगर महकमों के अफसरान भी मौके पर मौजूद थे। 10,000 से ज्यादा अफराद का जमे गफीर फैमिली फेस्टिवल की रानाइयों से लुत्फ अंदोज होने स्टेडियम पहुंच गया। शानदार आतिशबाजी से ओकाड़ा का आसमान धनक के रंगों से जगमगा उठा। नामवर गुलकार हुमैरा अरशद और बिलाल सईद की खूबसूरत परफॉर्मेंस से अवाम पर सहर तारी हो गया। इस मौके पर कमिश्नर डॉक्टर आसिफ तुफैल ने कहा, मार्का हक पाकिस्तान की सरबुलंदी का दिन है। फैमिली फेस्टिवल का मकसद पाक फौज के कामयाब दिफा के जश्न को मनाना है। नारंग मंडी में मार्के हक की पहली सालगिरह के मौके पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मेंबर सूबाई असम्बली, तहसील व मकामी इंतजामिया, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मशरिक डिजिटल के नुमाइंदे शाहिद यूसुफ के मुताबिक नारंग मंडी के खुरम गुलफाम पार्क में मार्के हक की पहली सालगिरह के हवाले से एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें मेंबर सूबाई असम्बली, तहसील व मकामी इंतजामिया, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। तकरीब के दौरान शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद और अफवाज पाकिस्तान के हक में फलक शुगाफ नारे लगाए, जबकि कौमी परचम लहराकर वतन से मोहब्बत का इज़हार किया गया। अलीपुर जट्ठा से राना अब्दुल जब्बार की रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल करते हैं, जहां पाक फौज की तारीखी कामयाबी पर इजहार यकजहती की तकरीब मुनक्किद की गई। MNA चौधरी बिलाल फारूक तारड़ ने पाक फौज की तारीखी कामयाबी के हवाले से पुरजोश खिताब किया। इस मौके पर MP अदनान अफजल चट्ठा, इरफान अफजल चट्ठा, एजाज अहमद परोया, ख्वाजा सफ्तर जावेद, आमिर महमूद रियार, तबरेज अकरम सिंधु, जाहिद नवाज, ताहिर बिलाल चट्ठा, राना मोहम्मद अकरम समेत मौजूद शख्सियात और हल्का की आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने पाक फौज की बहादुरी, कुर्बानी और वतन के दिफा के लिए लाजवाब खिदमात के इतराफ में पुरजोश नारे लगाए। राना मोहम्मद हयात खान MNA के डेरे पर मार्का हक का पहला साल मुकम्मल होने पर शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर से मुअज़्ज़ज़ीन, सियासी और समाजी शख्सियात, नौजवानों और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फूलनगर से तैर लतीफ़ के मुताबिक शुरका ने हाथों में मार्के हक के बैनर्स उठाए वतन अजीज़ पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का इज़हार करते रहे। तकरीब में चौधरी महमूद अनवर MPA ने भी खसूसी शिरकत की। तकरीब में नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद और पाक आर्मी पाइंदाबाद के फलक शुगाफ नारे लगाए गए। वकालीन ने पाक फौज की कुर्बानी और मुल्क की सलामती के लिए अंजाम दी जाने वाली खिदमात को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया, जबकि बनियानुल मसूस की कामयाबियों को कौमी फ़ख्र करार दिया गया। कमालिया में मार्का हक की कामयाबी की सालगिरह पर एक पुरवकार रैली निकाली गई। समाजी रहनुमा खुशी मोहम्मद जट की क़यादत में KB पेट्रोलियम से कलमा चौक तक निकाली गई रैली में पाकिस्तानी परचमों की बहार नजर आई। शुरका रैली ने पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद के नारे लगाए। अब बढ़ते हैं एक वक्फे की तरफ, देखते रहिए मशरिक डिजिटल। आपका शहर, आपके मसाइल अब होंगे सबके सामने, खामोशी टूटेगी, मसाइल बोलेंगे, आए बात करें। पानी, बिजली, सड़क, सफाई और अवामी मुश्किलात पर एक ऐसा प्रोग्राम जहां आवाज बनेगी ताकत। तो देखते रहिए प्रोग्राम मसला क्या है, हर इतवार रात 7 बजे सिर्फ मशरिक डिजिटल पर। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। मुल्क भर की तरह मामू कांजल में भी ऑपरेशन मार्का हक और बनियानुल मसूस की कामयाबी पर रैलियां निकाली गई, जिनमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं मशरिक डिजिटल के नुमाइंदे हाफिज मोहसिन मेमून। मुल्क भर की तरह ऑपरेशन मार्का हक और बुनियानुल मसूस की कामयाबी को साल मुकम्मल होने पर मामू कांज में भी रैलियां निकाली गई। पहली रैली म्यूनसिपल कमेटी मामू कांज की तरफ से निकाली गई, जिसकी क़यादत लीगी रहनुमा चौधरी जहांगीर सफदर और चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी मामू कांज सादिया मंजूर ने की। ये दोनों दिन बड़े अहम थे। जो 7 मई 2025 को इंडिया ने ये सारा काम सिलसिला शुरू किया था और पाकिस्तान ने 10 मई को उसका जो जवाब दिया। ये दोनों दिन हमारे लिए जो एटमी धमाके थे और 10 मई 2025 था, ये हमारे लिए दोनों कौमी डे है। हमारे दफ्तर, हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से एक छोटी सी एफर्ट है जिसमें हम रिकग्नाइज कर रहे हैं अपनी अफवाज को, पाकिस्तानी अफवाज। जबकि दूसरी रैली 10 मई की सुबह सियासी और समाजी शख्सियत एजाज सनौरी की तरफ से ताजरों के हमरा निकाली गई। हम अपने शोधा को सलाम पेश करते हैं और हम खराज तहसीन पेश करते हैं कि आसम मनीर साहब को, जिन्होंने नडर और बहादुर ऑफिसर हैं और जिन्होंने पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद कर दिया और इंशाअल्लाह ताला ये कौम इस दिन को। तीसरी रैली आयशा अमर मेमोरियल अस्पताल की जानिब से बंगरा चौक में निकाली गई।
یہ بڑا اچھا سوال ہے. یہ اصل میں جب یہ جنگ اس وقت شروع ہوئی تھی اس وقت بھی ہم نے خود پبلک ہیلتھ کمیشن کو کہا کہ ہماری ساری سروسز سیلاب کے وقت بھی اور جنگ کے متعلق بھی اگر کوئی متاثرہ ہوتا ہے اس کے لیے ہمارے دروازے بھی کھلے اور تمام کی تمام سہولیات فری ہیں. میں یہ کہوں گا کہ جنگیں جو ہیں نا یہ وسائل سے نہیں جیتی جاتی, یہ جذبے سے اور ایمان کی طاقت سے جیتی جا سکتی ہیں, اور یہ ہمیں فیلڈ مارشل سید آصف منیر نے جو ہمارے ملک کی قیادت کر رہے ہیں انہوں نے یہ ثابت کر کے دیا ہے. محسن محمود, مشرق ڈیجیٹل, ماموکانج. فتح مارکہ حق بنیان المرصوص کے 1 سال مکمل ہونے پر افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین. خدمت انسانی اسپتال جڑاوالا میں واک کا انعقاد قیادت مرزا احمد اور پروفیسر عبدالودود نے کی. ہسپتال کے عملے اور ڈاکٹرز نے شرکت کی. جڑاوالا سے مشرق ڈیجیٹل کے عثمان نفیس کے مطابق واک کے شرکا نے اسلام زندہ باد, پاکستان زندہ باد, افواج پاکستان پائندہ باد کے فل شگاف نعرے لگائے. اس موقع پر مقررین نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل آصف منیر کے عالمی امن کے لیے کردار کو قابل تحسین قرار دیتے ہوئے کہا, پوری قوم افواج پاکستان کی لازوال قربانیوں کو سلام پیش کرتی ہے. واک کے اختتام پر ملکی سلامتی, ترقی, حرمین شریفین کے تحفظ اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی. منڈی باؤدین سے فیاض رسول مرزا کی رپورٹ کے مطابق تحصیل پھالیاں کے علاقہ پہاڑیاں والا میں جماعت اسلامی کی ملک گیر ممبرشپ ڈرائیو کا آغاز کر دیا گیا. اس موقع پر نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ڈاکٹر عطاء الرحمان نے کہا کہ جماعت اسلامی کی ممبرشپ ڈرائیو کسی فرد یا محض ایک سیاسی جماعت کی مہم نہیں, یہ کراچی سے خیبر تک پھیلے ہوئے فرسودہ اور ظالمانہ نظام کو بدلنے کی ایک عظیم جدوجہد کا آغاز ہے. انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی نے پورے ملک میں 50 لاکھ نئے ممبران بنانے کا ہدف مقرر کیا ہے. انہوں نے عوام سے ملک کو برہنہ سے نکالنے اور اسلامی خوشحال پاکستان کی بنیاد رکھنے کے لیے جماعت اسلامی کا ساتھ دیں. امیر جماعت اسلامی ضلع منڈی باؤدین چودھری سیف اللہ شاہی, سید اعجاز حسین خیالی, ظہیر بابا اسد, محمد نذیر شیراز, مولانا عمر فاروق عوان اور قاری محمد نواز نے بھی خطاب کیا. مقررین نے کارکنان پر زور دیا کہ وہ گھر گھر جا کر جماعت اسلامی کا پیغام پہنچائیں اور لوگوں کو اس کارواں کا حصہ بنائیں. اوکاڑا سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں, جہاں گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول 38-2RA کے سٹاف اور طلبہ کی طرف سے مارکہ حق کی فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر پاک افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا, جس کی قیادت عبدالقیوم صابر ہیڈ ٹیچر اور ظفر رشید ظفر سینئر ٹیچر نے کی. طلبہ نے پاک فوج کے حق میں پرجوش نعرے لگائے. رب نواز چدڑ اسسٹنٹ کمشنر جنگ نے اڈا باغ میں جاری بیوٹیفکیشن اسکیم کا دورہ کیا. جنگ سے عباد علی شاہ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر نے جاری ترقیاتی کاموں کی رفتار اور استعمال ہونے والے میٹیریل کے معیار کا تفصیلی معائنہ کیا. اس موقع پر انہوں نے ٹھیکیداروں کو کام کی رفتار تیز کرنے اور معیار پر کسی قسم کا سمجھوتہ نہ کرنے کی سخت ہدایت جاری کی. سٹی پولیس آفیسر تنویر حسین کی ہدایت پر پولیس لائن فیصلہ آباد میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا. ایس پی لائل پور ڈویژن عابد ظفر نے ملاحظہ کیا. فیصلہ آباد سے دانش شبیر کے مطابق پریڈ میں لائن آفیسر اور ضلع بھر سے پولیس افسران اور ملازمین, ایلیٹ فورس, ڈولفن فورس, ٹریفک پولیس نے شرکت کی. ایس پی عابد ظفر نے پولیس کے چاقو چوبند دستے سے سلامی لی. چیچا ورنی سے مشرق ڈیجیٹل کے نمائندے غلام دستگیر صاحب کے مطابق کمشنر سہیوال ڈویژن ڈاکٹر آصف طفیل نے ڈائریکٹر پبلک ریلیشن سہیوال محمد عقیل اشفاق کی ریٹائرمنٹ پر جم خانہ کلب میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا. کمشنر آفس کے افسران, ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی, ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ شفیق احمد ڈوگر اور اسسٹنٹ کمشنر جنرل غلام حسین بھٹی نے شرکت کی. کمشنر ڈاکٹر آصف طفیل نے ریٹائرمنٹ پر ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور ان کی خدمات کو سراہا. انہوں نے ریٹائرڈ ہونے والے ڈائریکٹر پبلک ریلیشن محمد عقیل شفیق کو پھول بھی پیش کیے. انجمن تاجران چناب نگر اور پولیس کے درمیان عید الاضحیٰ کے حوالے سے سیکیورٹی سے متعلق اہم میٹنگ. انجمن تاجران کے مرکزی عہدیداران کی شرکت. مشرق ڈیجیٹل کے بلال وڑائچ کے مطابق عید الاضحیٰ کے موقع پر سیکیورٹی صورتحال اور رات کے وقت چوکیدار نظام کو فعال بنانے کے حوالے سے پولیس حکام کے ساتھ اہم میٹنگ منعقد ہوئی. اجلاس میں شہر کے بازاروں, مارکیٹوں اور تجارتی مراکز کی سیکیورٹی کو مزید مؤثر بنانے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. میٹنگ میں رات کے اوقات میں چوکیدار نظام کو دوبارہ فعال اور منظم بنانے پر بھی اتفاق کیا گیا تاکہ شہریوں اور تاجروں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے. پولیس حکام نے عید الاضحیٰ کے دوران فول پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی. نشتر ٹاؤن سے مشرق ڈیجیٹل کے نمائندے محمد سجاد کے مطابق عالمی یوم انشورنس کے موقع پر لائف انشورنس سیکٹر آف پاکستان کے سیکٹر ہیڈ کانا شیخ حبیب اللہ کی زیر قیادت منعقد تقریب میں انشورنس کو مالی تحفظ اور معاشی استحکام کی ضمانت قرار دیا گیا. شرکاء نے عہد کیا کہ انشورنس کے شعور کو ہر گھر تک پہنچایا جائے گا. مؤثر حکمت عملی اور عوامی آگاہی کے ذریعے یہ شعبہ پاکستان کی معاشی مضبوطی میں مزید اہم کردار ادا کر سکتا ہے. بڑے صغیر کے عظیم صوفی بزرگ حضرت سید شیر شاہ جلال الدین حیدر کے پوتے سجادہ نشین پیر سید زمرد شاہ نقوی بخاری کے صاحبزادے پیر سید مخدوم زادہ حسن مرتضیٰ آستانہ عالیہ اچ شریف کا جاوید نگر شیر گھر پہنچنے پر فقید المثال استقبال کیا گیا. شیر گھر سے مدثر صدیق رائے کے مطابق حاجی بابر انصاری کی رہائش گاہ پر مجلس پاک سے صاحبزادہ سید حسن زمرد بخاری نے خواجہ
انصر صفدر, محمد نواز جعفری, فیاض ملنگ, قصیدہ خوان, حاجی بابر انصاری, شاہ زیب عباس کے ہمراہ گفتگو میں کہا کہ حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں نے کربلا میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے دین اسلام کو تا قیامت تک سر بلند کر دیا. اس موقع پر ڈاکٹر محمد عبداللہ بھٹی, جاوید ممبر, حافظ فراز, زین اظہر کمبو, شہزاد عابد, سید شہنزا گیلانی, حاجی راؤ امجد علی اور دیگر عقیدت مند بھی موجود تھے. اب بڑھتے ہیں ایک اور وقفے کی طرف. دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل. خالق نے کائنات تخلیق کی, انسان نے زمین پر بستیاں بسائیں, تاریخی عمارتیں ماضی کو حال میں زندہ رکھتی ہیں, نئی جمالیات کی تشکیل کرتی ہیں. شہری اور صنعتی معاشرت, ماحولیاتی تبدیلیاں, پھیلتے شہروں اور بدلتے سماج سے متعلق شہر آثار میں سوالات اٹھائیں گے, شہروں کے جدید بدلاؤ کا تجزیہ کریں گے, اربن ایشوز پر بات ہوگی, ہیریٹیج کے تحفظ کو زیر بحث لائیں گے. دیکھتے رہیے شہر آثار مشرق ڈیجیٹل پر غافر شہزاد کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. مصطفیٰ آباد للیانہ کے نجی کالج میں طلباء طالبات کی کامیابیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں طلباء طالبات کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا. تقریب میں علاقہ بھر سے کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. مزید دیکھتے ہیں میاں شہزاد احمد کی اس رپورٹ میں. مصطفیٰ آباد کے نجی کالج نے ضلع بھر میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء طالبات کے لیے ایک شاندار تقریب کا اہتمام کیا, جس میں طلباء کو اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا. مقررین نے طلباء اور ان کے والدین کو خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر طلباء اور اساتذہ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا, پورے ڈسٹرکٹ قصور کے اندر ہماری بچی نے ICS کے پروگرام کے اندر پہلی پوزیشن حاصل کی ہے, اور یہ نہ صرف ہماری کامیابی ہے بلکہ ہمارے والدین کی کامیابی بھی ہے. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے اس وقت یہ اناؤنسمنٹ کرتے ہوئے کہ الحمدللہ اسپائر کالج نے نمایاں پوزیشن حاصل کی ڈسٹرکٹ قصور میں, اور یہ سارا میرے بہترین ٹیچرز, بہترین انوائرمنٹ اور الحمدللہ بہترین مینجمنٹ کا نتیجہ. میں نے ڈسٹرکٹ قصور میں ICS میں سیکنڈ پوزیشن 524 مارکس اچیو کر کے لی ہے, اور فیوچر میں آگے کمپیوٹر کی اپنی جو فیلڈ ہے اس کو مینٹین کرنا چاہوں گی, اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو ٹیک ایڈمیشن ان ہائر لیول یونیورسٹیز. ریسنٹلی میں نے میچ کیا ہے جس میں میرا گولڈ میڈل میں نے لیا ہے پورے قصور میں. ایک واحد لڑکی ہوں, لڑکوں میں سے بھی صرف ایک کوئی گولڈ میڈل ملا ہے, وہ بھی میں ہوں, اور اسپائر کی طرف سے کھیلا, اور میں بہت فخر محسوس کر رہی ہوں اس بات پر. اور میرے ٹیچرس نے مجھے بہت انکریج کیا, بہت موٹیویٹ کیا, اور میں سمجھتی ہوں کہ میں نے جو یہ پوزیشن حاصل کی ہے یہ ان تمام ٹیچرس کی محنت کا نتیجہ ہے جو انہوں نے مجھ پر کی. کامیاب طالب علم کسی بھی معاشرے کا بہترین سرمایہ ہوتے ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ دوسرے طلباء کو کامیابی حاصل کرنے کی تحریک مل سکے. پھول نگر میں فلاح انسانیت تھیلیسیمیا فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام فری بلڈ گروپ چیکنگ کیمپ کا انعقاد. کچی کوٹھی روڈ پر فری بلڈ گروپ چیکنگ کیمپ میں پھول نگر کی موبائل یونین سمیت سینکڑوں شہریوں نے شرکت کی اور اپنے بلڈ گروپس چیک کروائے. کیمپ میں شہریوں کے مفت بلڈ گروپ ٹیسٹ کیے گئے, جبکہ ضرورت کے وقت خون کی فوری فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ان کا مکمل ریکارڈ بھی مرتب کیا گیا. اس موقع پر فلاح انسانیت تھیلیسیمیا فاؤنڈیشن کی ٹیم کے سرپرست اعلیٰ عبدالستار ساکی, صدر عظیم اصغر اور نائب صدر رانا نوید نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس مہم کا مقصد انسانیت کی خدمت, تھیلیسیمیا کے مریضوں کی مدد اور باہمی تعاون کو فروغ دینا ہے. سوسائٹی آف سرجن لاہور چیپٹر کی تقریب حلف برداری لاہور چیپٹر کے نومنتخب عہدیداران سے صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق اور پروفیسر عبدالحمید چودھری نے حلف لیا. نشتر ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کے مطابق پروفیسر رانا فاروق صدر, ڈاکٹر اویس امجد ملک نائب صدر, ڈاکٹر احمد نعیم اختر سیکرٹری, ڈاکٹر عامر جمیل جوائنٹ سیکرٹری, ڈاکٹر حافظ محمود فنان سیکرٹری اور ڈاکٹر زبیر احمد خان PRO مقرر ہوئے. تقریب میں پروفیسر عمران کھوکر, پروفیسر فیصل مسعود سمیت دیگر ایگزیکٹو ممبران نے بھی حلف اٹھایا اور نئے عہدیداران نے ذمہ داریاں سنبھال لی. مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد لطیف کے مطابق مانگا یوتھ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے آفس کا افتتاح کر دیا گیا. تقریب میں عمران اسلم صدر کلاتھ مارکیٹ, احمد کبیر بھٹی صدر مانگا یوتھ فاؤنڈیشن کے سرپرست رانا شکیل, سرپرست اعلیٰ ملک تنویر میاں عرفان, ظہیر مرزا, رانا جاوید بشیر, زاہد مقصود, مجاہد شاہ, وسیم پوار, ممبر اعجاز جٹ, احسن بھٹی, احسن بلال, رانا زین الاسلام, ملک راشد سمیت علاقے کے معززین, تاجر برادری اور نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مقررین تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مانگا یوتھ ویلفیئر فاؤنڈیشن تعلیم, صحت, صفائی اور سماجی خدمت کے شعبوں میں عملی کردار ادا کرے گا اور نوجوانوں کو تعمیری سرگرمیوں کی طرف راغب کرے گا. چنیوٹ سے کاشف صدر کے مطابق غیر معیاری جوس کی فروخت کے خلاف فوڈ اتھارٹی کی کارروائی کے دوران 96 لیٹر ناقص جوس تلف, جعلسازی پر مقدمہ درج کروا دیا گیا. کارروائی بھوانا کے علاقہ دوست محمد لالی روڈ پر کی گئی. ٹریڈر شاپ سے جوس کا سیمپل لے کر لیبارٹری ٹیسٹ کروایا گیا, جس میں جوس مضر صحت قرار پایا گیا. دکان پر موجود تمام ضبط شدہ سٹاف
तल्फ करवा दिया गया। शेखुपुरा में गंदगी के ढेर, सुथरा पंजाब प्रोग्राम पर सवालिया निशान, शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार। मशरिक डिजिटल के मुमताज कासमी के मुताबिक नवाही गांव थाबल में सफाई की सूरत हाल बदतरीन हो चुकी है, जहां जगह जगह लगे गंदगी के ढेर न सिर्फ ताफुन फैला रहे हैं बल्कि बीमारियों का खतरा भी बढ़ा रहे हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि बारहा शिकायत के बावजूद कोई मौसर कार्रवाई नहीं की गई। शहरियों ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर सफाई का निज़ाम बेहतर बनाया जाए ताकि आवाम को इस अजियतनाक सूरत हाल से निजात मिल सके। काला शाह काकू से मुबशर अली की खबर के मुताबिक रहमान टाउन के करीब मोटरसाइकिल और रिक्शा में तसादम, 2 अफराद जाँ बाग, 1 शदीद जख्मी हो गया। रेस्क्यू 1122 ने जाँ बाग अफराद की लाशें लवाकिन के हवाले करके जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जाँ बाग होने वालों की शनाख्त अतीक और बूटा से हुई, जबकि जख्मी की मुख्तार के नाम से हुई। हवेली लखा में जाली मौत का ड्रामा बेनकाब, 18 साल से मफरूर इश्तिहारी गिरफ्तार। मशरिक डिजिटल के जाहिद इकबाल के मुताबिक थाना हवेली लखा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कत्ल के मुकदमे में 18 साल से मतलूब इश्तिहारी अल्लाह दिता को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम 2008 से कत्ल केस में इश्तिहारी और मुसलसल रुपोश था। पुलिस का कहना है कि मुलजिम ने गिरफ्तारी से बचने के लिए अहमद यार के नाम से जाली शनाख्त इख्तियार कर रखी थी, जबकि अपना जाली डेथ सर्टिफिकेट भी बनवा रखा था। अहले खाना ने तस्दीक की कि जाली शनाख्त के पीछे असल मुलजिम अल्लाह दिता ही है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने 2008 में लड़की के अगवा के तनाज़े पर अब्दुल हमीद को कत्ल किया था। काना सर्कल पुलिस ने माह अप्रैल के दौरान इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के जरिए जराइम पेशा नासिर के खिलाफ मौसर और मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ की। 21 क्रिमिनल गैंग्स के खिलाफ क्रैकडाउन के नतीजे में 45 मुलजमान की गिरफ्तारी और लाखों रुपए की रिकवरी अमल में लाई गई, जबकि 57 इश्तिहारी मुलजमान, 42 मंशियात फरोशों और नाजायज़ असला रखने वालों के खिलाफ भी भरपूर कार्रवाइयाँ की गई। सीपीओ फैसलाबाद तनवीर हुसैन की ज़ेरे निगरानी जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 24 घंटों के दौरान संगीन जराइम में मुलविस 58 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। 22 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 6.5 किलोग्राम से जायद चर्स और 359 लीटर शराब भी बरामद कर ली गई। नाजायज़ असला रखने वाले 8 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि 9 इश्तिहारी और 5 अदालती मफरूर गिरफ्तार किए गए। BBC की जानिब से पाबंदी का शिकार गजा डॉक्यूमेंट्री ने बाफ्टा अवार्ड जीत लिया। गजा में इसराइली हमलों के दौरान तिबी अमले पर होने वाले हमलों से मुतल्लिक बनाई गई डॉक्यूमेंट्री फिल्म गजा डॉक्टर्स अंडर अटैक ने बाफ्टा TV अवार्ड में बेहतरीन करंट अफेयर्स प्रोग्राम का अवार्ड जीत लिया। ये डॉक्यूमेंट्री इब्तदाई तौर पर बरतानी नशरियाती इदारे BBC ने कमीशन की थी, ताहम बाद में BBC ने गैर जानबदारी से मुतल्लिक खदशात का जवाब पेश करते हुए इसे नशर करने से इनकार कर दिया था। बाद अज़ां बरतानवी चैनल 4 ने इस डॉक्यूमेंट्री को नशर किया, जिसके बाद इसे आलमी सतह पर भरपूर तवज्जो हासिल हुई। डॉक्यूमेंट्री में गजा में इसराइली कार्रवाइयों के दौरान डॉक्टरों, नर्सों और तिबी कारकुनों को दरपेश खतरात और हमलों को दिखाया गया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।